Hello, Assalamu alaikum. My name is Mohammad Awais Karni and you are watching my channel Lectures by AQ. अच्छा, मैं लेक्चर्स की क्लास 9 से केमिस्ट्री के टॉपिक्स की एक जो है सीरीज़ को स्टार्ट करने वाला हूँ, बट दैट सीरीज़ विल बी बेस्ड ऑन एसएलओ बेस्ड। तो आजकल जो है एसएलओ का बड़ी कन्फ्यूजन जो है वो क्रिएट हुई हुई है। स्टूडेंट्स को बड़ा जो है वो कंफ्यूज होते हैं कि ये एसएलओ बेस्ड क्या है और एसएलओ स्टैंड्स फॉर व्हाट, और हमारे पेपर जो है वो कैसे होंगे, एसएलओ बेस्ड में किस टाइप के क्वेश्चंस आएंगे, टॉपिक को कैसे कवर करना होगा। तो सबसे पहली चीज़ जो मैं एसएलओ के बारे में आप लोगों को बता दूं, पहले आप ज़रा इस टर्म को समझें कि व्हाट डज एसएलओ मीन्स। सो एस स्टैंड्स फॉर student and L stand for learning and O stands for outcome. So it is basically students learning outcome. इसका आसान अल्फाज में मैं आप लोगों को इस तरह से समझाता हूँ कि आप जो टॉपिक कवर करेंगे या जो भी आपको टॉपिक स्कूल में पढ़ाया जा रहा है या कॉलेज में पढ़ाया जा रहा है या जहाँ से भी आप वो टॉपिक को सीख रहे हैं, उस टॉपिक को पढ़ने के बाद आपने उससे क्या जो है आपने कंक्लूजन्स जो है वो आपने उससे डिराइव की, आपकी अपनी कंक्लूजन हासिल की। अब उसका उस टॉपिक के ऊपर कितना कमांड है। नंबर 2 थिंग, जो एसएलओ बेस्ड अब आपके पेपर्स आएंगे तो उसके लिए आप किसी पर्टिकुलर बुक को, जिस तरह पहले होता था कि केपी बोर्ड वाले जो है वो केपी बुक को कंसर्न करते थे, इसी तरह फेडरल बोर्ड वाले जो है उनकी अपनी पब्लिकेशन थी, इसी तरह पंजाब बोर्ड की अपनी अलग केमिस्ट्री से रिलेटेड बुक थी। नाउ इन दैट केस एसएलओ बेस में आप कहीं से भी मटेरियल अपना कंसर्न टॉपिक जो है वो उसको देख सकते हैं। यानी लेट सपोज अगर आप कोई टॉपिक पढ़ रहे हैं, यानी आप रदरफोर्ड पढ़ रहे हैं, एटॉमिक नंबर पढ़ रहे हैं, मास नंबर पढ़ रहे हैं, तो आप इसको फेडरल बोर्ड से भी कवर कर सकते हैं, पंजाब बोर्ड से भी कवर कर सकते हैं और केपी बोर्ड से भी कवर कर सकते हैं। तो आपको अपने टॉपिक से रिलेटेड जो उसके अंदर क्रक्स मौजूद हैं, जो उसके अंदर जो कॉन्सेप्ट है वो आपको पता होना चाहिए। अच्छा, थर्ड थिंग, वेरी इंपॉर्टेंट थिंग, कि एसएलओ बेस में कुछ टर्म्स को आइडेंटिफाई किया गया है। आपके जो क्वेश्चंस आएंगे तो उसमें कुछ टर्मिनोलॉजीज यूज़ होंगी, तो उस टर्मिनोलॉजीज को समझने के बाद ही आप उस क्वेश्चन को अच्छी तरह से अटेम्प्ट कर सकेंगे, बिकॉज यू विल बी नोइंग दैट व्हाट द एग्जामिनर इज बेसिकली आस्किंग फ्रॉम मी, कि एग्जामिनर क्या चाहता है इस क्वेश्चन, इसकी मैं शॉर्ट सी एग्जांपल आपको इस तरह से देता हूँ कि लेट सपोज आपने पहला जो आपके क्लास 9 का जो आपके स्टार्टिंग टॉपिक्स हैं, इनिशियल टॉपिक्स में ब्रांचेस डिस्कस हुई हैं। अब आपने ब्रांचेस पढ़ ली, यू हैड स्टडीड फिजिकल केमिस्ट्री, ऑर्गेनिक केमिस्ट्री, बायोकेमिस्ट्री। नाउ दे आर नॉट गोइंग टू आस्क फ्रॉम यू अ वेरी सिंपल काइंड ऑफ अ क्वेश्चन लाइक दे विल आस्क डिफाइन। तो अब डिफाइन वाला क्वेश्चन वो आपसे नहीं पूछेंगे डिफाइन व्हाट इज़ ऑर्गेनिक केमिस्ट्री और डिफाइन व्हाट इज़ बायोकेमिस्ट्री और डिफाइन इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री। दे कैन यूज़ अ टर्म्स लाइक दिस, कि वो पूछ सकते हैं कि आइडेंटिफाई, आपको कोई स्टेटमेंट दी होगी कि आइडेंटिफाई द ब्रांच ऑफ केमिस्ट्री इन इट। अगर आपसे इस तरह का क्वेश्चन आ जाए कि ammonia is being prepared in the Haber process, so identify the branch of chemistry. Now you are going to identify them only. आपने सिर्फ बताना है कि इस पर्टिकुलर ब्रांच में, let's suppose इंडस्ट्रियल केमिस्ट्री में प्रिपरेशन होती है, तो यू आर गोइंग टू राइट ओनली इंडस्ट्रियल केमिस्ट्री। आपने टर्मिनोलॉजीज को समझना है, टर्मिनोलॉजीज के अकॉर्डिंग जो है वो आपसे क्वेश्चंस होंगे, देयर विल बी टर्मिनोलॉजीज इन द केमिस्ट्री, आइडेंटिफाई, एलाबोरेट, इनलिस्ट, स्टेट, एक्सप्लेन, डिस्क्राइब। तो इस तरह की प्योरीफाई, कोई आपको डायग्राम दी होगी, कोई जो है आप लोगों को कोई एक्सपेरिमेंटल जो है वो सिनेरियो दिया होगा, देन दे विल आस्क प्योरीफाई। तो प्योरीफाई का वर्ड यूज़ कर सकते हैं, स्टेट का वर्ड यूज़ कर सकते हैं, इनलिस्ट का वर्ड यूज़ कर सकते हैं। तो इंशाल्लाह मैं जो है अपने तमाम लेक्चर जो 9th क्लास के मैं रिकॉर्ड करने जा रहा हूँ वो तमाम के तमाम एसएलओ बेस्ड होंगे, एंड ड्यूरिंग माई लेक्चर्स उस टॉपिक से रिलेटेड जितने भी एसएलओ बेस्ड क्वेश्चन होंगे आई विल क्लियर ऑल दोज क्वेश्चंस। तो आप मेरे चैनल को जो है वो सब्सक्राइब करें ताकि आपको ये पूरी की पूरी सीरीज़ फ्रॉम द वेरी स्टार्ट जो है वो आपको मिले और आपको एसएलओ बेस्ड क्वेश्चंस भी साथ साथ मिले, ताकि आपके लिए ईजी हो जाए, कोई मुश्किल किसी किस्म की आपको मुश्किल ना हो। तो लेक्चर्स बाय AQ को सब्सक्राइब करें, चैनल को लाइक करें, शेयर करें,
تاکہ آپ کو مزید جو ہے وہ آپ کو اچھے اچھے لیکچرز ملتے جائیں، اور آپ کے جو بھی کویسچنس ہو، کسی ٹاپک میں ایشو ہے تو آپ کمنٹ میں لکھ سکتے ہیں، تو انشاءاللہ آئی ول ڈیلیور اکارڈنگ ٹو یور چوائس. میں اس لیکچر پہ بھی ڈسکشن کروں گا، کرنے کی ضرورت نہیں ہے. ایس ایل او بیسڈ آپ کا جتنا بھی ہوگا وہ آپ کے کورس سے ریلیٹڈ ہوگا، تو کورس میں موجود جو ٹاپکس ہیں ان پہ اپنا فوکس رکھیں اور انہی کی ورڈنگز کو دیکھیں اور وہاں سے اپنے لیے کویسچنس کو جو ہے وہ بنائیں، تاکہ آپ نے جو ٹاپک پڑھا ہے کہ اس میں آپ کو کسی قسم کی کنفیوژن نہ ہو. دوسرا، آپ اپنے ٹاپک کے لیے کسی بھی قسم کی کوئی بھی بک، کیمسٹری کی بک ہو، کسی بھی بورڈ کی ہو، چاہے وہ فیڈرل بورڈ کی ہو، پنجاب بورڈ کی ہو، کوئی بھی بورڈ ہو، آپ اس کو جو ہے وہ یوز کر سکتے ہیں. ابھی کسی قسم کی ریسٹرکشن نہیں ہے، بس آپ نے وہاں سے اپنا ٹاپک کا کانسیپٹ کلیئر کرنا ہے. اچھا جی، تو ایس ایل او بیسڈ کا آپ کو ماڈل پیپر کہاں سے ملیں گے اس کے بارے میں، ایس ایل او بیسڈ ماڈل پیپرز کے بارے میں اسٹوڈنٹ کو بڑی کنفیوژن ہوتی ہے کہ کہاں سے ہم جو ہے اپنا وہ ماڈل پیپرز کو لیں اور کہاں سے ہم جو ہے ہمیں کوئی گیسٹ پیپر مل جائے. تو آپ گوگل پہ جائیں، گوگل پہ آپ ٹائپ کریں ایس ایل او بیسڈ ماڈل پیپر کے پی بورڈ، تو وہاں پہ آپ کلک کریں گے تو آپ کے پاس پشاور بورڈ کی ویب سائٹ کھل جائے گی. وہاں پہ پوری کی پوری ایک لسٹ موجود ہے. میں آپ کو ساتھ ساتھ آپ کی اسکرین پہ آپ کو شو بھی ہو رہی ہوگی، میں نے اسکرین ریکارڈنگ شیئر بھی کر لی ہے، تو آپ لوگوں کو یہاں سے بھی کلیئر ہو جائے گا کہ آپ اپنے ماڈل پیپرز یا گیسٹ پیپر جو ہے وہ ایس ایل او بیسڈ کے، وہاں سے بھی آپ کو آئیڈیا ہو سکتا ہے کہ کس ٹائپ کے جو ہے وہ پیپر یا کویسچن جو ہے وہ ایگزامینر پوچھ سکتا ہے. تو انشاءاللہ میں کلاس نائنتھ کی جو ہے وہ کیمسٹری کو پورا فرام دا ویری اسٹارٹ ایس ایل او بیس کے طریقے سے ان ٹاپکس کو کور کروں گا. تو آپ اس چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ آپ کو تمام ویڈیوز فرام دا ویری اسٹارٹ کیمسٹری سے ریلیٹڈ، کلاس نائنتھ کی، کلاس ٹینتھ کی، اور ایون فرسٹ ایئر جو ہے اور سیکنڈ ایئر کی ویڈیوز بھی میں اپلوڈ کر رہا ہوں. بٹ ابھی فی الحال کے لیے میں جو ہے وہ کلاس نائنتھ اور ٹینتھ کو اسٹارٹ کر رہا ہوں، اور یہ تمام ٹاپکس جو ہے وہ میں ایس ایل او بیسڈ کور کروں گا. تو آپ اس چینل کو سبسکرائب کریں اور اپنے وہ ٹاپکس جن میں آپ کو کنفیوژن ہے وہ بھی آپ کمنٹس میں لکھیں، تاکہ مجھے جو ہے آپ لوگوں کے کمنٹس اور آپ لوگوں کے جو ہے وہ آئیڈیاز آتے جائیں کہ کون کون سے ٹاپکس ایسے ہیں کہ جن کے اوپر ڈسکشن ہونی چاہیے، جن کے اوپر لیکچرز آپ لوگوں کو ملنا چاہیے. تو آپ چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں، تاکہ آپ لوگوں کو مزید اچھی اچھی جو ہے وہ ویڈیوز ملتی جائیں اور آپ کو ایس ایل او بیسڈ جو ہے وہ تمام ٹاپکس، آپ لوگوں کو کسی قسم کی کنفیوژن نہ رہے اور آپ کو تمام ٹاپکس کیمسٹری سے ریلیٹڈ ایس ایل او بیسڈ کویسچن سمیت جو ہے وہ آپ کو یہاں پہ ملتے جائیں.